Buone po, buone. अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये है स्माइल टू जन्नत। कुरान का जो दूसरी सूरत है उसकी आयत 214 में हमें बताया जाता है कि एक लोग होते थे जिनको हार्डशिप ने पकड़ा, इस हद तक उनको हिलाया गया कि उनके जो नबी थे और उनकी जो मोमिनीन थे वो भी कहते थे कि अल्लाह की मदद कब आएगी, और जो जवाब उनको दिया गया वही जवाब आज हमारे भी काम आएगा। और वो क्या है कि वाकई अल्लाह की मदद करीब है। תקשיב לי טוב ותדגע. תרגיע אותי בבקשה, יצחק, אתה לא רואה מה שאני רואה. בבקשה, אני רוצה מיד לצטט לך. इस क्लिप में हमें पता चलता है कि जो इस्राईली जो फौजी हैं वो कह रहे हैं कि ये लोग भूतों की तरह लड़ रहे, पता नहीं किधर से ये आते किधर से जा रहे, हमारे पास तो टैंक है यार, क्या हो रहा है। और दूसरा उसको तसल्ली दे रहा है और वो कह रहा है नहीं, मुझे झूठी तसल्ली नहीं दो। और हमें पता है कि इस्लाम का जो मेन हिस्सा है वो है गैब में ईमान रखना। गैब में ही हम अल्लाह पर ईमान लाते, गैब में ही हम फरिश्तों पर ईमान लाते, जन्नत जहन्नम शयातीन जिन ये सारे गैब में होता है। लेकिन जिस दुनिया में हम रह रहे हैं, स्पेशली इन मगरबी मुल्कों में और हमारे भी मुल्कों के अंदर, हमें बताया जाता है जो जिसको हम हाथ लगा सकते हैं वही चीज़ है। और हम ये भूल जाते कि गैब की भी दुनिया है। हम समझते कि हमारे करने से कोई चीज़ होती है, लेकिन हमें ये पता होना चाहिए कि अल्लाह के हुक्म के बगैर कोई चीज़ नहीं होती। कई लोगों ने दवाइयाँ खाई हैं, लेकिन क्योंकि अल्लाह ताला की मर्ज़ी नहीं है, अल्लाह ताला का हुक्म उस दवाई में नहीं है, वो दवाई असर नहीं करती। इसलिए कहते कि अपनी तरफ से बेस्ट कोशिश करो, डू योर बेस्ट, अल्लाह विल डू द रेस्ट। देखो, अपनी कोशिश करो लेकिन बाकी अल्लाह ताला से आएगा। या कहते हैं ना, हदीस के अंदर आया है कि जो आपका ऊंट है पहले उसको बांधो फिर दुआ मांगो। दारुल असबाब में हम रहते, सबब की दुनिया या असबाब को हमें इस्तेमाल करना चाहिए, फिर दुआ मांगनी चाहिए। खाली घर बैठ के दुआ मांगे तो कुछ नहीं मिलेगा। इसलिए कहते हैं ना, हरकत से बरकत आती है। अगर आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखो, वो भी कभी वही इधर आ रही है, कभी वही उधर जा रही है। सहाबा को भी देखो, कोई का इंतकाल जॉर्डन में आया है, कोई का इंतकाल सीरिया में आया है, कोई का किधर कोई का किधर, क्योंकि सहाबा भी जाते थे, आगे पीछे जाते रहते थे। मुआज बिन जबल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको भेजा था इस्लाम फैलाने के लिए, लेकिन साथ ये भी बोला था कि ये भी हो सकता है कि आप वापस आओ तो मैं नहीं हूँ। और ये बहुत बड़ी बात है, क्योंकि सहाबा मरते थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहने के लिए, लेकिन वो भी दावत की अहमियत समझते। और मेरे भाइयों और बहनों, हमारी जो तारीख है उसके अंदर भी कई मसाल और एग्जाम्पल्स आते हैं कि हमारी उम्मत को मदद गैबाना से मिलती थी। मिसाल के तौर पर जंग बदर में मुसलमान 313 थे और जो मुशरिकीन थे वो 1000 थे। तो अल्लाह ताला ने फरिश्ते भेजे थे मुसलमान की मदद करने के लिए। इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में फेंका जा रहा था, अल्लाह का हुक्म नहीं था आग को जलाने के लिए, तो फिर आग नहीं जली। इब्राहीम अलैहिस्सलाम से बाद में पूछा कि आपका सबसे बेस्ट वक्त क्या था, उन्होंने बोला जो आग के अंदर था, क्योंकि अल्लाह ताला ने उनके लिए एक किस्म का खेल बना दिया था। लेकिन एक कंडीशन है कि अल्लाह ताला की तरफ से मदद आएगी, और वो है कुरान की एक आयत से हमें पता चलता है, वहुवा यतवल्ला सालिहीन, अल्लाह नेकोकारों का सरपरस्त है, सालिहीन का सरपरस्त है। तो अगर नेकोकार हम बनेंगे तो अल्लाह ताला हमें सरपरस्ती में ले गए। तो गज़ा के अंदर
اس لیے ان پر بم گرائے جا رہے, ان کی فیملی ان کے سامنے ذبح ہو رہی ہے, پھر بھی وہ احد احد اللہ ہمارے لیے کافی ہے, ایک اللہ ہمارے لیے کافی ہے. اور اس لیے کئی غیر مسلمان بھی ان کو دیکھ کے, ادھر غیر مسلمان مغربی ملکوں کے اندر وہ بھی کئی اسلام قبول کر رہے ہیں بس ان کی طاقت دیکھ کے, کیونکہ یہ طاقت آپ کو خالی اسلام سے آئے گی, یہ پاکستان زندہ باد یا جے ہند سے نہیں آئے گی, یہ عزت ہمیں اسلام سے ہی آئی ہے اور اسلام سے ہی ملے گی. یہ نیشنلزم, یہ کنٹری یا وہ کنٹری اس سے نہیں مل سکتی. اور ہم کافی اداس ہیں کہ ہمارے جو لیڈرز ہے, ہمارے جو پولیٹیشنز ہیں, یہ کچھ نہیں کر رہے, اتنے کمزور اور بزدل ہے. لیکن اللہ تعالیٰ ان لوگوں کے محتاج نہیں ہیں, یہ ان کا امتحان ہے. دیکھو اس لیے ابو بکر رضی اللہ عنہ خلافت نہیں چاہتے تھے, عمر بن عبدالعزیز لیڈرشپ نہیں چاہتے تھے, کیونکہ لیڈرشپ میں رسپانسبلٹی ہوتی ہے. اگر صحیح رسپانسبلٹی نہیں دو, دنیا میں اور آخرت میں دونوں میں آپ فیل ہو جاؤ گے. اس لیے ایک اور ہمارا عقیدہ ہے, اور وہ عقیدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی چیز کے محتاج نہیں ہے. اللہ الصمد انڈیپینڈنٹ ہے. اس لیے یہ لوگ, یہ ہمارے لیڈر کرے یا نہیں کرے, اگر اللہ چاہتے کہ مدد ملے گی, پھر ان کے ذریعے مل سکتی ہے اور ان کے بغیر بھی مل سکتی ہے. تو لیڈرشپ کا یہ ہے کہ دیکھو اتنے ہمیں ان پر ایمان نہیں ڈالنا چاہیے, ایمان اللہ میں ڈالو. اور کئی لوگ ہیں انہوں نے اپنے نمازوں کے بعد دعائیں کرتے فلسطینی بھائی اور بہنوں کے لیے, مطلب ان کی دعائیں اب زیادہ ہو رہی ہے, اور کوئی تہجد بھی پڑھتے اور ایکسٹرا عبادات بھی کرتے. اور آخر میں یہ کہنا چاہتا ہوں, جو اسرائیل کر رہا ہے کہ حماس کو پکڑنے کے لیے, سب کو تباہ کرنے کے لیے تیار ہے, وہ ایک انگلش کے اندر سینگ ہے کہ جو اپنی قسمت بدلنے چلتے ہیں وہ انہی کے ہاتھ ہی ان کی قسمت لکھی جاتی ہے. یہ ایک انگریزی سینگ ہے. اس کا یہ مطلب ہے کہ دیکھو وہ چیز جو ہم بدلنا چاہتے ہیں, کبھی ہم اسی چیز کو زیادہ پکا کر رہے ہوتے ہیں. حماس کو وہ مارنا چاہتے ہیں لیکن ساروں کو ظاہر ہے تو نہیں مارے گے, جو بچے گے ان کی تو باقی ساری زندگی پر ایک لکیر مار دو اور اوپر مجاہد لکھ دو, کیونکہ وہ تو اب ساری زندگی اب لڑتا رہے گا. اور اسرائیل جتنا ان کو ختم کرنے کی کوشش کرے گا, اتنے ہی پھر جو بچے گے وہی پھر ان کا سامنا کرے گے. اسرائیل سمجھتے ہیں کہ ان پر ظلم کیا گیا ہے. دیکھو فلسطینیوں پر بھی 70+ سال سے ظلم کیا جا رہا ہے. اس کا یہ نہیں مطلب کہ آپ انڈسکریمنیٹلی جو مرضی آپ کرو اور سب کچھ ٹھیک ہوگا. یہ اپنے ہاتھ خود ہی ہے, جو آگے ہوگا یہ انہی کے ہاتھ ہی ہوگا. کیونکہ اگر آپ اس طرح کرو گے, اگر آپ اللہ کے نظام کے خلاف جاؤ گے, ظلم کرو گے, کوئی چانس نہیں ہے کہ آپ کامیاب ہوگے. اس حد تک کہ اسلام کے اندر یہ بھی ہے کہ اگر مسلمان ایک غیر مسلمان پر ظلم کرے تو غیر مسلمان دعا مانگے, وہ اللہ پر ایمان ہی نہیں لاتا, لیکن اگر اس کے دل سے دعا نکلے گی تو اللہ تعالیٰ اس کو بھی ایکسپٹ کرے گا. اس حد تک اللہ ظلم کو نہیں پسند کرتے. اللہ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. نیکسٹ ٹائم تک السلام علیکم.